सुप्रीम कोर्ट का वोटर तस्दीक पर रोक से इनकार, शनाख्त के लिए आधार, वोटर और राशन कार्ड शामिल करने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट ने बिहार में वोटर फहरिस्त की खुसूसी गहरी नजरसानी, स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन यानी कि SIR के अमल पर फौरी रोक लगाने से इनकार कर दिया। ताहम अदालत ने एक अहम हिदायत जारी करते हुए कहा कि वोटर की शनाख्त के लिए आधार कार्ड, वोटर कार्ड और राशन कार्ड को तस्लीम किया जाए। अदालत ने यह भी कहा कि शहरियों की शनाख्त के अमल में उन दस्तावेजात को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। बेंच ने दौरान समाअत कहा कि अगर इलेक्शन कमीशन को शहरियों की शहरियत की जांच करनी थी तो उस पर बरवक्त कदम उठाया जाना चाहिए था, अब ताख़ीर हो चुकी है। अदालत ने यह भी निशानदही की है कि शहरियों की शहरियत की जांच वज़ारत दाखिला का दायरा इख्तियार है और ये काम वोटर फहरिस्त की नज़रसानी के दौरान नहीं होना चाहिए। तेलंगाना के जिले संगारेड्डी में जुमेरात के रोज दिल्ली पब्लिक स्कूल की बस में आग लगने का वाकया पेश आया। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। ये वाकया अमीनपुर म्यूनिसिपैलिटी के तहत किस्तारेड्डी पेट गांव में उस वक्त पेश आया जब बस ड्राइवर आज सुबह बच्चों को पिकअप कर रहा था। जब कुछ तलबा बस में सवार हो रहे थे, अपार्टमेंट के एक चौकीदार ने बस की बैटरी के करीब चिंगारी देखी और ड्राइवर को खबरदार किया, जिसके फौरी बाद ड्राइवर ने हाजिर दिमागी का मुजाहरा करते हुए तमाम तलबा को बस से बहिफाजत नीचे उतार लिया, जिसकी वजह से एक बड़ा हादसा टल गया। इतला मिलते ही फायर ब्रिगेड ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। तेलंगाना के जिले निजामाबाद में एक लड़की ने चूहे मार दवा पीकर खुदकुशी कर ली। तफसीलात के मुताबिक महलूक लड़की का ताल्लुक महाराष्ट्र के जिले गोंडिया के तालुका चीरगांव से था, जिसकी शनाख्त 18 साला सहान सक्कू के तौर पर की गई है। वो तकरीबन 40 दिन कबल अपने वालिदैन के पास निजामाबाद के अम्मा नगर आई थी, जहाँ उसके वालिदैन मजदूर और मिस्त्री के तौर पर काम करते हैं। हालिया दिनों में लड़की ने इंटरमीडिएट की तालीम मुकम्मल की थी और वो इंजीनियरिंग की तालीम हासिल करना चाहती थी। इस मकसद के लिए सालाना 3 लाख रुपए फीस दरकार थी, जिसका जिक्र उसने वालिदैन से किया, लेकिन वालिद ने मुआशी तंगी के सबब उसे सलाह दी कि वो अपनी माली हैसियत के मुताबिक कोई दूसरा कोर्स मुंतखब करे। इसी बात से दिलबर्दाश्ता होकर लड़की ने घर में मौजूद चूहे मार दवा पी ली। उसे फौरी तौर पर सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया। वालिदा मजीद बेहतर इलाज के लिए मनोरमा अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ वो इलाज के दौरान फौत हो गई। पुलिस ने इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात में है मसरूफ। BRS के सरबराह व साबिक वज़ीर आला KCR को एक बार फिर तिब्बी मशवरे के बाद सोमाजीगुड़ा के यशोदा अस्पताल में दाखिल कराया गया। डॉक्टर इस वक्त उनकी सेहत का जायजा लेने के लिए कई टेस्ट कर रहे हैं। KCR को इससे कबल 3 जुलाई को उनके ब्लड शुगर और सोडियम की सतह की जांच के बाद दाखिल कराया गया था और बेहतरी दिखने के बाद 5 जुलाई को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया था। इस वक्त तिब्बी माहिरीन ने मजीद टेस्ट करवाने से पहले 1 हफ्ते के आराम की हिदायत दी थी। उनकी रहनुमाई के मुताबिक KCR इजाफी तशखीस के लिए अस्पताल वापस आ गए। डॉक्टरों की टीम उनकी सेहत से मुतालिक गहराई से मुशाहिदा कर रही है। आंध्र प्रदेश के एलूरू जिले में आतिशबाजी का वाकया पेश आया। जिले के वंगायागुड़म में कैंसर अस्पताल के सामने वाक़े सुष्मिता फर्नीचर एंड कुशिंग फैक्ट्री में अचानक शदीद आग भड़क उठी। फैक्ट्री से उठने वाले कशीफ धुएं के सबब मुकामी अफराद में खौफ व हरस फैल गया। ताहम ये मालूम नहीं हो सका कि हादसे के वक्त फैक्ट्री में कोई मौजूद था या नहीं, और न ही ये वादे है कि आग किस तरह लगी। वाक़े की इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड के अमले ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाने की कोशिश शुरू कर दी। आंध्र प्रदेश के कर्नूल जिले में पेश आए भयानक सड़क हादसे में एक ही खानदान के 3 अफराद जाँ बहक हो गए, जबकि 7 जख्मी हो गए। जख्मियों में 2 की हालत तशवीशनाक है। यह हादसा जुमेरात की सुबह 5 बजे कर्नूल जिले के कालवा बग्गा काशी रेड्डी नयना आश्रम के करीब उस वक्त पेश आया जब स्कॉर्पियो गाड़ी सामने जाने वाले ट्रैक्टर से टकरा गई। हादसा इतना खौफनाक था कि 2 अफराद मौके पर ही जाँ बहक हो गए। यह हादसा सुबह तकरीबन 5 बजे पेश आया। गाड़ी में सवार अफराद हैदराबाद से मेदक को जा रहे थे। स्कॉर्पियो गाड़ी में 10 अफराद सवार थे। ये टक्कर इतनी शदीद थी कि 2 अफराद 35 साला मुन्नी और 50 साला शेख कमाल बादशाह मौके पर ही फौत हो गए। जख्मियों को फौरी तौर पर कर्नूल के सरकारी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। उनमें एक 3 साला बच्ची शेख नादिया की इलाज के दौरान मौत हो गई। जख्मियों में से मजीद 2 की हालत नाजुक है। पुलिस ने हादसे के सिलसिले में मुकदमा दर्ज करते हुए तहकीकात शुरू कर दी। फौरी तौर पर यह पता नहीं हो सका कि हादसे का शिकार खानदान का ताल्लुक किस मकाम से है, क्योंकि जख्मी अफराद बात करने के काबिल नहीं है।
دہلی اور آس پاس کے علاقوں میں جمعرات کی صبح شدید زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، جس کے باعث لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ نیشنل سینٹر فار سیسمولوجی کے مطابق زلزلہ صبح 9:04 پر آیا، جس کی شدت 4.4 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز ہریانہ کے جھجھر ضلع میں زمین کی سطح سے 10 کلومیٹر گہرائی میں واقع تھا۔ جھجھر قومی دارالحکومت دہلی سے تقریباً 60 کلومیٹر دور اور NCR نیشنل کیپٹل ریجن کا حصہ ہے۔ زلزلے کے جھٹکے نہ صرف دہلی بلکہ نوئیڈا، غازی آباد، گروگرام اور فرید آباد میں بھی محسوس کیے گئے۔ ایک عینی شاہد نے میڈیا کو بتایا ہے کہ ہم نے جھٹکے صاف محسوس کیے، واقعی بہت خوفناک تھے، میری گاڑی ہلنے لگی، جھٹکا کافی زوردار تھا، تاحال کسی جانی یا مالی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ حکام صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ بیٹنگ ایپس کی تشہیر کرنے والے فلم اداکاروں اور انفلوئنسر کے خلاف ED کی کارروائی۔ تلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں سینکڑوں نوجوانوں کو بیٹنگ ایپس اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے۔ اگرچہ پولیس کی جانب سے کئی اقدامات کیے جا رہے ہیں، پھر بھی ہر دن کئی نوجوان بیٹنگ ایپس میں رقم سے محرومی کے بعد خودکشی کر رہے ہیں۔ اس خطرناک رجحان کو روکنے کے لیے حال ہی میں تلنگانہ حکومت اور پولیس نے حرکت میں آ کر بیٹنگ ایپ کی تشہیر کرنے والے فلم اداکاروں اور انفلوئنسر کے خلاف مقدمات درج کیے ہیں۔ اس کے بعد ان افراد کو نوٹسیں بھی جاری کی گئی ہے، تاہم کچھ دنوں سے ان مقدمات میں کوئی خاص پیش رفت دکھائی نہیں دی۔ اب تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اس معاملے میں ED نے مداخلت کی ہے۔ ماضی میں حیدرآباد اور سائبرآباد میں بیٹنگ ایپس کی تشہیر سے متعلق درج مقدمات کی بنیاد پر ED نے 29 افراد کے خلاف پریونشن آف منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے ہیں۔ حیدرآباد میٹرو ریل کی توسیع، مرمت اور مستقبل کی منصوبہ بندی۔ مالی سال 2024 اور 25 کے دوران L&T حیدرآباد میٹرو ریل کارپوریشن نے 14 نئی ٹرینوں کو شروع کرنے اور بقیہ ٹرینوں کی سال 2027 تک مرحلے وار تکمیل کے لیے شیڈول تیار کر لیا ہے۔ ان میں سے وہ میٹرو ریلیں جنہوں نے پہلے ہی 10 لاکھ کلومیٹر سے زائد کا سفر مکمل کیا ہے، ان کی مکمل مرمت کی جا رہی ہے۔ اس وقت شہر میں 57 میٹرو ریل ٹرینیں روزانہ مسافروں کو خدمات فراہم کر رہی ہے۔ حیدرآباد کے لیے میٹرو کوچز پہلی بار سال 2015 میں جنوبی کوریا سے درآمد کیے گئے تھے اور وہ گزشتہ 10 سالوں سے بلا تعطل کام کر رہے ہیں۔ موجودہ 3 روٹس پر یومیہ 1000 سے زائد ٹرپس کے دوران تقریباً 70 کلومیٹر کے فاصلے طے کیے جا رہے ہیں، جن میں ہر ٹرین روزانہ تقریباً 25,000 کلومیٹر کا سفر طے کر رہی ہے۔ کووڈ کے دوران 6 ماہ بند رہنے کے علاوہ گزشتہ 7 برسوں میں ہر میٹرو ٹرین نے سالانہ اوسطاً 1.5 لاکھ کلومیٹر کا سفر طے کیا ہے۔ جناب عامر علی خان صاحب MLC کی قیادت اور نگرانی میں کام کرنے والے سیاست ہب فاؤنڈیشن نے ملت کے طلباء و طالبات کی حوصلہ افزائی اور ان کی رہنمائی میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی۔ خاص طور پر مسلم نوجوانوں کو اندرون و بیرون ملک روزگار ملازمتیں فراہم کرنے کے لیے بھی مختلف پروگرامز شروع کیے گئے ہیں۔ چنانچہ اس سلسلے کی ایک کڑی کے طور پر جناب عامر علی خان صاحب نے ایک اور پہل کرتے ہوئے پرکشش روزگار ملازمتوں کے خواہاں انجینئروں کے لیے 10 روزہ خصوصی تربیتی پروگرام شروع کیا ہے اور یہ تربیتی پروگرام بالکل مفت رہے گا۔ یہ 100% پیشہ ورانہ تربیتی پروگرام ہے۔ پہلے مرحلے میں صرف 20 انجینئروں کو ہی داخلہ دیا جائے گا۔ امیدواروں کی اہلیت BE BTech مقرر کی گئی ہے۔ پیر سے تربیتی پروگرام کا آغاز ہوگا۔ صبح 10 بجے تا دوپہر 12 بجے کلاسز ہوگی۔ امیدواروں کو 1000 روپے جمع کروانے ہوں گے۔ 10 روزہ ٹریننگ کی تکمیل پر یہ رقم واپس کر دی جائے گی۔ اپنے ناموں کا اندراج دیے گئے QR کوڈ کو اسکین کرتے ہوئے کر سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے 9010080300 پر رابطہ پیدا کر سکتے ہیں۔ جیمز اسٹریٹ پولیس اسٹیشن کی بحالی کے بعد پرانی حویلی میں واقع 125 سال پرانے کمشنر آف پولیس جسے کوتوال بلدیہ بھی کہا جاتا ہے، اس کا کام مکمل ہو گیا۔ بحال شدہ عمارت کو چہارشنبے کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ نصف دہائی سے زیادہ عرصے سے استعمال میں نہیں تھا۔ سال 2023 میں حیدرآباد پولیس کمشنر CV آنند نے کوتوال آفس کے تحفظ کے لیے دکن ٹرین ہیریٹیج کے چیف کنزرویٹر میر خان کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے، جو کہ ورثے کے تحفظ اور بحالی کی خصوصی کمپنی ہے۔ گرین کو گروپ کے انل کمار نے تاریخی عمارت کی بحالی کے لیے CSR اقدام کے تحت 2.6 کروڑ روپے فراہم کیے ہیں۔ عمارت کا احاطہ چھٹے نظام میر محبوب علی خان نے عطیہ کیا تھا۔ کوتوال دفتر نوآبادیاتی طرز تعمیر میں بنایا گیا، جو 4500 مربع فٹ پر پھیلا ہوا ہے، جس میں پتھر اور چونے کا استعمال کیا گیا ہے۔ دروازہ اور کھڑکیوں پر پتھر کی محرابیں ہیں۔ دکن ٹیرین ہیریٹیج کے چیف کنزرویٹر میر خان نے کہا کہ چھت کا پلاسٹر خراب ہو گیا تھا اور مسلسل نمی کی وجہ سے پانی ٹپک رہا تھا۔ چھت کی واٹر پروفنگ کی ہے۔ چونکہ ایک تاریخی عمارت ہے، اس لیے چونا مارٹرا استعمال کیا گیا اور پلاسٹر کے 3 کوٹ لگائے گئے۔ بحال شدہ عمارت میں ایک CP کیبن، ایک انتظار گاہ، ایک کانفرنس روم اور ایک DCP دفتر بھی شامل ہیں۔